अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान खुल चुकी है। खेल बड़ा दिलचस्प हो चुका है। क्या काजी फायज ईसा ने पहला सोमोटो ले लिया है? ताकतवर हलकों के लिए, इलेक्शन कमीशन के लिए, मुंशियों के लिए, नून लीग, पीपी और मौलाना फजलुर रहमान, जिनकी ये ख्वाहिश थी कि इलेक्शन ना हो, इलेक्शन मुलतवी हो जाएं, और इस सारे खेल के अंदर जिस तरह से पीटीआई इस्तेमाल हुई और जस्टिस बाकिर नजफी ने रात 11:30 बजे एक फ़ैसला दिया और उसके बाद सारा खेल ही तब्दील हो गया। इलेक्शन कमीशन ने अपनी सारी तैयारियां रोक दी और काजी फायज ईसा का वो दिया गया फ़ैसला कि इलेक्शन पत्थर पर लकीर हैं, ख़बरदार इस हवाले से कोई ख़बर ना चले, कोई टिक्कर ना चलने पाए, ये हमारा हुक्म है। अब उसकी हुक्म अदुली हो रही थी। कल पीटीआई की जानिब से मुतालबा किया गया कि काजी साहब आंखें खोलिए, काजी साहब ज़रा जाग जाएं। आज अचानक एक बड़ी तब्दीली आई। अचानक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से चीफ इलेक्शन कमिश्नर को तलब किया जाता है। इस मुलाकात के अंदर चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट काजी फायज ईसा साहब होते हैं, फिर उनके दोस्त, उनके साथी सरदार तारिक मसूद होते हैं, और सुप्रीम कोर्ट के आने वाले चीफ जस्टिस एजाजुल एहसन साथ होते हैं कैजुअल ड्रेसिंग के अंदर, यानी यूनिफॉर्म के बगैर। वहाँ पे जनाब अटारनी जनरल मंसूर अवान साहब होते हैं। अब मुलाकात बड़ी सख्त होती है, 1 घंटे तक ये मुलाकात जारी रहती है और काजी फायज ईसा बड़े गुस्से में होते हैं, तपे होते हैं, और अचानक फिर वहाँ से निकलते हैं अटारनी जनरल मंसूर अवान साहब, और फिर अचानक देखते हैं कि वो अपना वकीलों वाला यूनिफॉर्म काला कोट पहनकर अदालत आ जाते हैं। तो ये बड़ी पुरस्रार हरकतें हो रही हैं सुप्रीम कोर्ट के अंदर। ज़रा ये बताते हैं कि जब तक आप ये वीडियो देख रहे होंगे, हो सकता है इससे पहले अदालत जो है वो सोमोटो लेने के बाद बेंच बैठ जाए और सुप्रीम कोर्ट के अंदर ये जो इलेक्शन के अंदर ताख़ीर वाले मामलात चल रहे हैं, ये जो ज़ुबान पर अब अल्फाज आ रहे हैं कि इलेक्शन नहीं हो रहे, लेट हो रहे हैं। जरदारी साहब ने इंटरव्यू के अंदर कह दिया कि लाहौर हाई कोर्ट ने 18 दिसंबर को बेंच बिठा दिया है, वो नोटिस भेज रहा है, वो समाअत करेगा, मामला लटकेगा, आगे जाएगा, काजी के फैसले को जूते की नोक पर रखा जाएगा। लिहाजा अब ये सब के लिए वो सारे किरदार जो इलेक्शन नहीं करवाना चाहते, उनके लिए एक बहुत बड़ा झटका हो सकता है। लेकिन क्या काजी फायज ईसा ये सब कुछ कर पाएंगे? सवाल ये पैदा होता है, काजी फायज ईसा के अंदर इतनी ज़्यादा ताकत है, इतनी जुर्रत है, घुटनों में इतना दम है? क्योंकि आज जस्टिस काजी फायज ईसा का केस था, जस्टिस शौकत सिद्दीकी का केस था, कल भी ये केस लगा। काजी साहब ने कहा कि आप नाम बताएं, मुझे बताएं किस किस को नोटिस जारी करना है, मैं देख लेता हूं। फिर आज नाम आए, उसमें सबसे पहले नाम जो लिया गया वो जस्टिस रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा का नाम था। नाम सुनते ही काजी साहब पीछे हट गए। जनरल फैज का नाम था, कुछ दीगर अफसरान के नाम भी थे। अब सब के पर जलते हैं, सब ठंडे हो गए। ओ जी, बाजवा साहब को कैसे नोटिस भेजना है, किसी और का नाम ले दें। ओ इमरान खान को वजीर आज़म बनाने के लिए सब कुछ हुआ, असल बेनिफिशरी तो इमरान खान है, क्योंकि वजीर आज़मों को बुलाना आसान होता है, सिविलियंस को घसीटना, गाली देना और जजों का इशारा करना कि इधर खड़े हो जाओ, उधर खड़े हो जाओ, वो ज़्यादा आसान होता है। जबकि जर्नैलों को लटकाना या उनको इवन अदालतों में पेश करना बड़ा मुश्किल होता है। अभी जनरल बाजवा रिटायर हैं, लेकिन आसान काम नहीं है, और उन्होंने कहा कि हम बाजवा को नोटिस नहीं कर रहे। बार बार उन्होंने शौकत अजीज़ सिद्दीकी को ये ताना दिया कि आपको पेंशन चाहिए, आपकी पेंशन जारी करवा दें, आपकी वो मराआत जो रुकी हुई हैं वो आपको चाहिए। यानी ऐसे लगा कि जैसे वो एहसान कर रहे हैं, ये केस सुन के वो नेकी कर रहे हैं, वो एहसान कर रहे हैं कि यार ये तो बहुत बड़ा काम हमने कर दिया कि हमने अदालत लगा ली है। लेकिन हुजूर, कोई भी शख्स चंद टकों के लिए, पैसों के लिए इतनी बड़ी लड़ाई नहीं लड़ता, कोई भी शख्स ऐसा नहीं करता। शौकत अजीज़ सिद्दीकी भी शायद पैसों के लिए ये जंग नहीं लड़ रहे, बल्कि उनके साथ जुल्म हुआ, उनको बेतौकीर किया गया। तो ये हर कोई चाहता है कि उसको इज्जत मिले, उसकी जो ड्यू रिस्पेक्ट है, उसके साथ जो ज्यादती हुई है उसका अजाला हो। लेकिन कहा गया कि क्या आपको पैसे चाहिए, पेंशन चाहिए, यानी अगर पैसे वगैरह या पेंशन का हुक्म दे दें तो फिर ठीक है, या फिर इमरान खान को फंसा दें तो फिर ठीक है। लेकिन चाहे जनरल फैज़ हमीद मुलविस था, चाहे जनरल कमर जावेद बाजवा मुलविस था, उनकी जुर्रत कैसी होगी कि उनका नाम लें, कभी किसी को ये उठा लें, पकड़ लें, किसी को हटा दें, किसी को ले आएं, इनकी मर्जी है। हालांकि ये इनका काम नहीं है, एक उसूली बात है। लिहाजा इस पे काजी फायज ईसा के भी पर जलते हैं।
ہاں جنرل فیض حمید کے معاملے میں اور بات ہے، کیونکہ کمپنی کے اندر بھی جنرل فیض حمید کی مخالفت ہے، کیونکہ وہ آرمی چیف نہیں بن سکے۔ ایک دوڑ تھی آرمی چیف بننے کی اور وہ آرمی چیف نہیں بن پائے، اور پھر قاضی فائز عیسیٰ کا اپنا بھی غصہ ہے۔ ان کو لگتا ہے کہ ان کے خلاف جو ریفرنس آیا تھا عمران خان کے ذریعے، پی ٹی آئی کے ذریعے یا صدر کے ذریعے، اس کے پیچھے جنرل فیض حمید تھے، تو وہ اپنا بھی سکور سیٹل کرنے کے چکر میں ہیں۔ آج قاضی فائز عیسیٰ کے اندر وہ جو ایک بغض تھا، بغض عمران، وہ آج پھوٹ پھوٹ کر باہر آیا۔ لیکن اب قاضی صاحب کی عزت کا سوال ہے، لیٹے نا، بہت زیادہ لیٹ گئے، لیٹنے کی ساری حدیں کراس کی، اور پھر تنقید بھی بہت زیادہ ہو رہی ہے۔ جو فوجی عدالتیں بحال کروا دی ہیں، وہ جن پر الزام لگتا تھا کہ بندیال گروپ ہے، اسٹیبلشمنٹ کا گروپ ہے، انہوں نے تو فوجی عدالتوں کو کالعدم قرار دیا، لیکن یہ جو قاضی گروپ ہے انہوں نے آ کے فوجی عدالتوں کی اجازت دے دی، اور پوری دنیا کے اندر تھو تھو ہو رہی ہے۔ وہ بھی ایک بہت بڑا پریشر ہے۔ پھر قاضی فائز عیسیٰ کی اپنی ایگو کا مسئلہ ہے، آئین کا مسئلہ ہے، ملک کا مسئلہ ہے۔ قاضی فائز عیسیٰ کے اپنے سٹیک ہیں، اطہر من اللہ صاحب ہیں۔ قاضی فائز عیسیٰ جو بڑی اصول کی بظاہر باتیں کرتے ہیں، بڑے مولوی بنتے ہیں، اب الیکشن کا حکم دے چکے ہیں، اور ساتھ یہ بھی کہہ چکے ہیں کہ پتھر پر میرا فیصلہ جو ہے وہ لکیر ہے۔ اب ان کو پتہ ہے، بچہ بچہ کہہ رہا ہے کہ پتھر پہ لکیر حضور مٹتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ تو بہرحال اچانک سب کو طلب کر لیا ہے، اچانک سب کو لائن حاضر کر لیا ہے، تو لگتا یہ ہے کہ یہ خبر بھی آ چکی ہے۔ عام انتخابات کیس آج ہنگامی بنیادوں پر سماعت کے لیے مقرر کیے جانے کا امکان ہے۔ ججز کے اجلاس کے بعد کسی بھی وقت عدالت لگائے جانے کا امکان ہے۔ الیکشن 8 فروری کو ہوں گے، تو الیکشن کمیشن کو آج یا کل شیڈیول جاری کرنا پڑے گا۔ اٹارنی جنرل چیف جسٹس چیمبر میں موجود ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیف الیکشن کمشنر اور ججز میں ملاقات ہوئی ہے۔ آج ہی حضور عدالت کھل چکی ہے، آج ہی سماعت ہوگی، آج یا کل ہی شیڈیول جاری کرنا پڑے گا۔ تو یہ سپریم کورٹ کی جانب سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ پہلا سو موٹو لیا گیا ہے، قاضی صاحب کی جانب سے یہ کھڑا کر دیا گیا ہے، اور اب ساری اسٹیبلشمنٹ، سارے منشی اور ساری بدماشیاں اب ان کی الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے۔ لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ قاضی صاحب کو ایک اور کام بھی کرنا چاہیے۔ قاضی فائز عیسیٰ صرف الیکشن نہیں ہونے چاہیے، لیول پلینگ فیلڈ، سب کو ایکول اپرچونٹی ملنی چاہیے۔ یہ جو ایک خاص سپر لاڈلے کو مسلط کرنے کے لیے سب کچھ کیا جا رہا ہے، آج آپ کے الفاظ تھے عدالت کے اندر کہ یہ ایک کو جتوانے کے لیے ایسا کرتی ہے اسٹیبلشمنٹ۔ اب تو آپ ہیں نا، پہلے تو کوئی اور تھے، آپ تو تگڑے چیف جسٹس ہیں، لہٰذا نہ صرف الیکشن کے حوالے سے عدالت لگے، بلکہ جو الیکشن کا ماحول ایک جماعت کو دیا ہی نہیں جا رہا۔ آپ کو پتا ہے کہ شعیب شاہین کو بھی آج اریسٹ کر لیا گیا، شیر افضل مروت کو کل اریسٹ کیا گیا، پھر چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان اندر ہیں، ان کو کمپین کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ آج بھی پشاور ہائی کورٹ نے کہا کہ ہمارے صوبے کے اندر 700 سے زائد ایم پی او کے آرڈرز ہو چکے ہیں، لہٰذا اس حوالے سے بھی آپ کو فیصلہ کرنا پڑے گا۔ مکمل انصاف کریں، مکمل، ورنہ آپ کی بھی عزت یہاں پر نہیں ہوگی۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔